बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, एक टॉपिक मैंने अपने चैनल के ऊपर सैयद हैदर जाफरी ऑफिशियल के ऊपर किया था। पैरों की जो है वो शेप के मुताबिक आपकी पर्सनालिटी क्या कहती है। ये टॉपिक इसको आपने बहुत पजीराई दी, तो अब इस चैनल के ऊपर भी मैं इसको करना चाह रहा हूँ। और वो सारे सवालात जो आपने अपने मैसेजेस के थ्रू हम तक भिजवाए हैं, मैं कोशिश करूँगा कि इस वीडियो में उन सवालात का जवाब भी दे दूँ। और इस वीडियो की तफसील बयान करने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट ये भी जो है हमेशा ही करते हैं, हम का मतलब मैं और मेरी टीम आपसे ये रिक्वेस्ट करते हैं, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और मेरा चैनल सैयद हैदर जाफरी उसको भी आप सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक एंड शेयर करते रहें। इस चैनल के ऊपर भी आप मुझे लंबे अरसे तक इंशाल्लाह देखते रहेंगे। अब बात करते हैं जी कि ये जो पाँव की शेप है, हमने जब पहले बात की थी अपने चैनल के ऊपर हाथ की शेप्स के मुताबिक फिर जब हम एस्ट्रोलॉजी की बात करते हैं, सिर्फ इल्म फल्कियात नहीं, इसमें वैदिक और वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी नहीं, इसमें न्यूमरोलॉजी शामिल है, इसमें फेस रीडिंग शामिल है। फेस रीडिंग में सिर्फ फेस नहीं, आपके हाथ, आपकी वज़ाकता, आपके जॉ लाइन्स, आपकी आँखें, आपकी पेशानी, ये आपकी पूरी पर्सनालिटी की इंडेक्स हुआ करती हैं। इनका मतलब क्या है, इनकी चीज़ें क्या हैं। आज तक साइंस ने जो 5 शेप्स पाँव की दरियाफ्त की हैं, ये बड़ी अहम है और इसके ऊपर बात करते हैं जी। सबसे पहली शेप जो कि बहुत ज़्यादा लोगों में होती है, बहुत ज़्यादा कॉमन भी जो है वो होती है, इजिप्शियन फीट। इजिप्शियन फीट इसे एक एनर्जी फीट भी कहते हैं, डीप और रिफ्लेक्टिव। ये लोग बहुत ज़्यादा डीप थिंकर्स होते हैं और इनके रिफ्लेक्सेस बहुत शानदार होते हैं। ये लोगों को समझते बहुत अच्छे हैं, बड़े शानदार किस्म के मुफक्किर होते हैं, खुद नशनाज होते हैं, रूहानी बहुत होते हैं, फिलोसफिकल सोच होती है और इतने ज़बरदस्त किस्म के लोग होते हैं कि मनफी चीज़ों में भी पॉजिटिविटी जो है वो तलाश कर लेते हैं। इनका रवैया इंतहाई पुरसुकून होता है। और हाँ, ये ज़रूर है कि इनके अंदर चूँकि बहुत ज़्यादा ख़यालात होते हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ें होती हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं, एनालिटिकल होते हैं, चीज़ों को रिस्पॉन्ड करने वाले होते हैं, समझने वाले होते हैं, इस वजह से इनकी डिसीजन मेकिंग थोड़ी सी ख़राब होती है, डिसीजन उतने अच्छे नहीं कर सकते। लेकिन जब काम करते हैं तो इंतहाई शानदार तरीके से करते हैं, इंतहाई डीप थिंकिंग के साथ करते हैं। इनकी सोच में भी गहराई होती है, इनकी प्लानिंग में भी गहराई होती है। ये एक एक चीज़ को बड़ा डीपली और बड़ा माइन्यूटली चेक करके आगे बढ़ते हैं, लेकिन इसके बावजूद जज्बाती हो जाते हैं, समहाउ जज्बाती हो जाते हैं और फिर अपने प्लान्स को ख़राब करते हैं। खुद ख़राब ना करें तो ये दुनिया के कामयाब तरीन लोगों में से होती है। ये जो है वो चूँकि इनके पाँव के अंदर एक और चीज़ भी होती है कि ये ज़रा तिरछी होती है डाउनफॉल में, तो इनकी ज़िंदगी में एक बार डाउनफॉल ज़रूर आता है, लेकिन ये डाउनफॉल से घबराते नहीं हैं, ये फिर ज़ीरो से शुरू कर देते हैं। बाद औक़ात जो है वो इनकी औलाद भी इनसे जो है वो डरती है, क्योंकि ये लगा लगाया काम बाद औक़ात बंद करके दोबारा से ज़ीरो से शुरू कर देते हैं। दूसरा पाँव का जो शेप है, दूसरा जो पाँव की शेप है वो रोमन है। इनमें अंगूठा और साथ की 2 उंगलियां बराबर होती हैं, जबकि आखिरी 2 उंगलियां छोटी होती हैं। इससे रोमन फीट। ये ताकत, क़यादत और इंसाफ पसंद लोगों का जो है वो पाँव होता है, बेहतरीन फ़ैसला साज होते हैं। जहाँ भी इनको इख्तियार मिलता है वहाँ इंसाफ को राइज करने वाले होते हैं, लोगों के साथ ज़्यादती करने वाले नहीं होते। इनके अंदर अज़म बहुत होता है, निडर होते हैं। हाँ, बाद औक़ात हद से ज़्यादा ज़िद्दी और एग्रेसिव हो सकते हैं, लेकिन इरादे बड़े पुख्ता होते हैं। कुछ भी हालात हों अपनी चीज़ों को परसू करते हैं, मशवरा लोगों को बहुत अच्छा देते हैं, दोस्त बनाने के माहिर भी होते हैं, लेकिन दोस्तों से फ़ायदा नहीं उठाते, लोगों के ऊपर जो है वो बेजा भार नहीं डालते। ये बड़े शानदार लोग होते हैं, विजनरी भी होते हैं, प्लानर भी होते हैं। तीसरा जो पाँव की शेप है उसे जो है वो कहते हैं ग्रीक फीट या सक्सेस फीट। क्यूरियस और एनर्जेटिक लोग होते हैं, चीज़ों को जानने वाले। इनका
جو ہے وہ انگوٹھے کے ساتھ والی انگلی سب سے لمبی ہوتی ہے، انگوٹھا چھوٹا ہوتا ہے اور باقی انگلیاں چھوٹی ہوتی ہیں، تو ایک طرح کی یہ مخروطی شیپ یا ماؤنٹین شیپ جو ہے یہ پیر ان کا بناتا ہے. اور یہ جو ماؤنٹین شیپ ہے نا، یہ محنتی لوگوں کی نشانی ہوتی ہے، عروج لازمی پاتے ہیں، ڈائنامک لوگ ہوتے ہیں، بڑے اچھا اس میں یہ بھی ہے کہ یہ اسٹرانگ بلڈ کے لوگ ہوتے ہیں، توانا تجسس سے بھرے ہوئے، نئے آئیڈیاز، نئے لوگوں سے ملتے ہیں. یہ لوگ ایموشنل بھی بہت ہوتے ہیں، محبت سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں، لیکن ایموشنل بھی، ایموشنز بھی ان کے اندر بہت زیادہ ہوتے ہیں. چونکہ چیزوں کو جاننے کی طلب، علم کی پیاس، کریٹیوٹی دوسروں سے زیادہ ہوتی ہے، تو یہ جو ہے نا یہ اپنا مقام بنا لیتے ہیں، بہت محنت کرتے ہیں، معاشرے میں اپنا مقام بنا لیتے ہیں، چیزیں ان کی بہت اچھی ہوتی ہیں. چوتھا جو ہے وہ جرمینک فیٹ، لانگ ریس کے گھوڑے ہوتے ہیں، یہ لانگ ریس فیٹ ہوتا ہے. یہ گراؤنڈڈ اینڈ ریلائبل، گراؤنڈڈ ہوتے ہیں، مطلب ان کے اندر بہت زیادہ ایگو نہیں ہوتی، مغرور کم ہوتے ہیں، اور ریلائبل، قابل اعتماد ہوتے ہیں. ایک جو ہے وہ بڑا اور لمبا انگوٹھا، سب سے جو ہے وہ ان کی پاؤں میں لمبا انگوٹھا ہوتا ہے، اور باقی 4 انگلیاں تقریباً ایک ہی سائز کی ہوتی ہیں. تو بھائی ایسے لگتا ہے کہ جیسے یہ جمپ کر کے نا تو ایک دم سے اپنا راستہ بدل لیں گے. لمبی ریس کے گھوڑے، میں نے اسی لیے ان کو کہا ہے کہ لمبی ریس کا گھوڑا ان کو کہا جاتا ہے. ایک دفعہ یہ پوری زندگی میں ڈٹ کے محنت کرتے ہیں، شدید محنت کرتے ہیں، اور پھر ایک مقام حاصل کر لیتے ہیں، اور پھر ساری زندگی اسی مقام کو انجوائے کرتے ہیں. یعنی ان کے اندر کو بہت زیادہ آگے بڑھنے کی دوڑ نہیں ہوتی، ایک دفعہ یہ دوڑ لیتے ہیں، پھر اپنا آپ جہاں پہ یہ سیٹسفائی ہو جاتے ہیں وہاں رک جاتے ہیں. پریکٹیکل کے لوگ ہوتے ہیں، مستحکم ہوتے ہیں، پورے اعتماد ہوتے ہیں، مشکل حالات میں بہترین فیصلہ کرتے ہیں، بہترین حل نکالتے ہیں، لڑائی جھگڑے سے دور رہتے ہیں، لوگوں کے دیے ہوئے دکھ دل میں سنبھال کے رکھتے ہیں، معافی دے دیتے ہیں لیکن بھولتے نہیں ہیں، وفادار بہت ہوتے ہیں، مہمان نواز ان جیسا کوئی نہیں ہوتا، بہت دلیر لوگ ہوتے ہیں، اپنی مثال آپ ہی ہوتے ہیں. 5واں پاؤں جسے ہم کہتے ہیں کیلٹک فیٹ یا بلڈنگ فیٹ یا کریٹو انڈیپینڈنٹ لوگ ہوتے ہیں. ان کی پاؤں کی جو شیپ ہے نا وہ سب سے زیادہ منفرد ہے، اور کم لوگ جو ہیں وہ ان میں یہ شیپ دیکھنے کو ملتی ہے. ان کی انگوٹھے کے ساتھ والی انگلی سب سے لمبی ہوتی ہے، اور باقی انگلیاں بے ترتیب ہوتی ہیں. یہ لوگ عروج اور زوال کے درمیان پھنسے رہتے ہیں، کبھی بہت ترقی، کبھی زوال. ان کی زندگی میں سموتھ سیلنگ نہیں ہوتی، اتار چڑھاؤ لگا رہتا ہے. کبھی یہ کروڑ پتی ہوتے ہیں اور کبھی ان کی جیبیں بالکل خالی ہوتی ہیں. بہت کریٹیو لوگ ہوتے ہیں، آزاد خیال لوگ ہوتے ہیں، آؤٹ آف دا باکس سوچتے ہیں، آؤٹ آف دا باکس پلان کرتے ہیں، غیر روایتی لوگ ہوتے ہیں. اور چونکہ غیر روایتی ہوتے ہیں تو بعض اوقات اصول، ضابطے، نظم و ضبط کو نظر انداز کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں. ان کا سوچنے کا انداز ہی ڈیفرنٹ نہیں ہوتا، ان کا جینے کا انداز بھی ڈیفرنٹ ہوتا ہے، لیکن ان کا انداز لوگوں کو متاثر بہت کرتا ہے. یہ لوگ ایک ہی کام کو بار بار کرتے ہیں، ڈیفرنٹ طریقوں سے کرتے ہیں، کیونکہ یہ ایک ہی کام کو ایک ہی طرح سے بار بار کریں تو یہ بور ہو جاتے ہیں. ان کے اندر انوویشنز، کریٹیوٹی بھری ہوتی ہے، ان کے اندر وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں جو کسی ایک کامیاب شخص کو چاہیے ہوتی ہیں، لیکن جو کہ جذباتی ہوتے ہیں، ایک دم سے فیصلے بدل لیتے ہیں، انپریڈکٹیبل بھی بعض اوقات ہوتے ہیں، تو پھر بعض اوقات نقصان بھی اٹھاتے ہیں، لیکن گرتے نہیں ہیں، دلیر ہوتے ہیں، گرتے نہیں ہیں، پھر اٹھ کے پھر ریس میں شروع ہو جاتے ہیں. ناظرین، یہ جو ہم نے پاؤں کی شیپس کے مطابق آپ کی پرسنالٹی جو ہے اس کے بارے میں گفتگو کی ہے، اس کے بارے میں چونکہ آپ نے بہت سارے کویشچنز بھی ہمیں بھیجے تھے، تو میں نے کوشش کی ہے کہ اس ساری گفتگو میں وہ ساری چیزوں کو بھی ہائی لائٹ کروں جو میں نے پہلے اپنے چینل کے اوپر نہیں کی، اس لیے یہ تھوڑی سی ویڈیو لمبی بھی ہو گئی اس سے. بہرحال ہمیں آپ کے کویشچنز کا، ہمیں آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا. اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے اور شیئر بھی کرتے رہیے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی ایمان میں رہیں. اللہ حافظ.